Assalamu alaikum. My name is Atika and I am doing BS Psychology in Muhammad Ali Jinnah University. सो बेसिकली मेरा इस वीडियो या इंटरव्यू के थ्रू आप तक अपनी जर्नी शेयर करने को जो मौका मिला है, और आज मैं अपनी जर्नी आप लोगों से शेयर करूँगी कि मैं कैसे अपनी बीएस साइकोलॉजी की तरफ आई। बिना किसी अवेयरनेस के, बिना किसी नॉलेज के मैंने अपना करियर चूज़ किया, जो हाँ अभी अभी तो बेहतर है, लेकिन जब मैंने लिया था उस वक्त मेरे लिए बेहतर नहीं था, मुझे ऐसा फील होता था। तो ये सारी चीज़ें मैं क्लियर करूँगी कि क्या हमें अपना करियर बिना किसी अवेयरनेस और नॉलेज के लेना चाहिए, या फिर हमें अवेयरनेस और नॉलेज बेस के बाद हमें अपना करियर चूज़ करना चाहिए, जो हमारी लाइफ के लिए बहुत बड़ा इम्पॉर्टेंट टास्क होता है, हमारी अचीवमेंट होती है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं अपनी जर्नी आप लोगों से शेयर करूँगी ताकि आप लोग मेरी जर्नी को देखते हुए चीज़ें आप लोगों को क्लियर हों कि मैं कहाँ पर फंस गई थी, और आप लोग किस तरह उससे सुनकर, या आगे आने वाली जनरेशन इसको सुनकर, मैं होप सो कि वो सुने और इससे कुछ चीज़ों को अपने लिए हासिल करें। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल कि मैं जब इंटरमीडिएट में मैं वाला स्टूडेंट थी कि मुझे एमबीबीएस की तरफ ही जाना है, मैं डॉक्टर ही बनूंगी, मुझे डॉक्टर ही बनना है, और डॉक्टर के अलावा कुछ अच्छी चीज़ नहीं होती है। मुझे कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती थी, मुझे कोई फील्ड नहीं पसंद थी सिवाय डॉक्टर के, ओनली डॉक्टर्स। तो मेरा बहुत फोकस था 9 मैट्रिक की तरफ, मैंने बहुत मेहनत की अपना कि बस मैं बायो मिल जाए। बायो मिल गई। बायो मिलने के बाद मुझे लगा मैंने पता नहीं क्या हासिल कर लिया है। बायो मिलने के बाद मैंने अपना इंटरमीडिएट में मैंने बहुत मेहनत की। मतलब कोविड था तो फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम नहीं हुए। सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम्स में मैंने अपना सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम्स के साथ साथ मैंने अपना एमकेट के लिए इंस्टीट्यूट लेना स्टार्ट कर दिया। वो इंस्टीट्यूट डॉक्टर जन से मैं ले रही थी, और मैंने वहाँ पर अपनी बहुत मेहनत करी कि बस मुझे जाना है और अपना एमकेट बहुत बेस्ट देना है ताकि मैं अपनी एमबीबीएस की डिग्री हासिल कर सकूँ, या मुझे वहाँ पर एडमिशन ज़रूर मिले। लेकिन जो आपके नसीब में होता है अल्लाह ताला वही देता है, चाहे वो मेहनत का फल तो मिलता है, अब वो चाहे राइट से मिले या लेफ़्ट से मिले, लेकिन वो मिलता ज़रूर है। मुझे एमबीबीएस तो नहीं मिला, लेकिन बीएस साइकोलॉजी की बहुत अच्छी फील्ड मिली, जो कि मैं अवेयर नहीं थी, जिस चीज़ की मुझे बिल्कुल नॉलेज नहीं थी, लेकिन फिर भी वो अभी 5th सेमेस्टर में आके मेरे लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, और मैं बहुत खुश हूँ उससे। सो मैंने एमकेट तो पढ़ा, बहुत मेहनत करी, लेकिन बैड लक के वो मैं उसका एग्ज़ाम ना दे सकी। मैंने अपनी कुछ सम सिचुएशंस ऐसी आ गई, कुछ रीजंस थे, फैमिलीज़, जो मैं अपनी एमकेट नहीं दिया और रुक गई। वो टाइम मेरे लिए बड़ा मुश्किल था, क्योंकि मैं ना कुछ समझ आ रहा था कि अब एमबीबीएस नहीं है, मैं क्या पढ़ूँगी, अपना करियर बनाना है, जब मेरे पास करियर नहीं होगा तो मैं क्या करूँगी। मतलब ये सारी चीज़ें थी, मम्मा, फैमिलीज़, दूसरे लोग कि अब क्या करोगी, अब क्या करोगी, अब क्या करोगी, ये सारी बहुत चीज़ें मेरे दिमाग में थी। बट थैंक यू सो मच फ्रॉम माई कज़न कि उन्होंने मुझे एक लिस्ट दिया कि ये वाली फ़ील्ड जाएँ, ये वाली फ़ील्ड जाएँ। मत मुझे किसी के बारे में अवेयरनेस थी ही नहीं, क्योंकि मैंने अपने लिए एक ही ऑप्शन रख लिया था। मेरे पास कोई मल्टीपल ऑप्शंस ही नहीं थे, जब मैंने उनके बारे में सोचा ही नहीं कभी। मुझे लगता था कि एमबीबीएस, बीडीएस एंड बस यही यही डॉक्टर्स होते हैं, और यही उनकी ही एक स्कोप है, इसके अलावा आपके पास कोई स्कोप नहीं है मेडिकल में। मैंने ये सोचा ही नहीं था कभी, और ना ही मुझे इसके बारे में कोई हेल्प गाइडेंस कभी मिली। मुझे लगता था कि बस ये 2 ही तरह के डॉक्टर्स होते हैं और यही होता है, इसके अलावा कुछ नहीं। फिर मेरी कज़न थी एक, उन्होंने मुझे इसके लिए गाइड लिस्ट दी कि ये वाली फ़ील्ड। इसके अंदर मुझे साइकोलॉजी की फ़ील्ड मिली, जो मुझे बहुत डिफरेंट लगी। मैंने उसके बारे में कोई रिसर्च नहीं की थी, मैंने उसके बारे में कोई अवेयरनेस नहीं थी, कोई नॉलेज नहीं थी, बस मुझे उसका नाम अट्रैक्ट किया था। मैं आपको बिल्कुल अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन शेयर कर रही हूँ, जो बिल्कुल रियल है।
میں نے اپنا بالکل بھی کوئی چیز نہیں تھی، بس میں نے ان سے پوچھا کہ یہ کیسی ہے کیسی نہیں، بس انہوں نے چند بات مجھے کہی کہ یہ چیز ہے، یہ چیز ہے، اچھی ہے، پڑھائی کرو گی تو اسکوپ بھی ہے، کر لو گی، آپ یہ نہیں یہ یونیورسٹی میں ٹرائی کرو تو انشاءاللہ۔ اب میرا تو کچھ تو کرنا تھا، کچھ تو حاصل کرنا تھا لائف کے اندر، آپ کے پاس کچھ تو ہونا ضروری ہے، کریئر تو بنانا ہی تھا۔ تو پھر میں نے محمد علی جناح یونیورسٹی میں ایڈمیشن لیا، وہیں ٹیسٹ دیا، ٹیسٹ کلیئر ہوا الحمد للہ، کیونکہ اللہ تعالیٰ محنت رائے گا نہیں جانے دیتا، تو وہاں نہیں یہاں پر مل گیا۔ اپنی پڑھائی کو اسٹارٹ کرنا شروع کیا، میرے پاس کوئی اویئرنیس نہیں تھی، کوئی نالج نہیں تھی۔ جب میں فرسٹ سیمسٹر میں فرسٹ کلاس میں گئی تو مجھے سائیکالوجی کی ڈیفینیشن بھی نہیں پتہ تھی، اس وقت کہ یہ ہوتا کیا ہے۔ یہ بہت زیادہ امبیرس فیل کرنے والی بات ہے، بٹ مجھے نہیں ہوا، کیونکہ مجھے پتہ ہی نہیں تھا اس کے بارے میں نے کبھی پڑھنے کی کوشش ہی نہیں کی۔ ہاں دوسرے کورسز ضرور کیے تھے، ٹائم نہیں تھا کیونکہ میں نے گیپ نہیں لیا تھا۔ بس جیسے ہی میرا انٹرمیڈیٹ ختم ہوا میں نے فوراً اپنی فیلڈ کے بارے میں، کیونکہ MBBS تو ملنا ہی نہیں، وہ تو تھا ہی نہیں، وہ اس کو ہٹا دیا، اس کی طرف فوراً آ گئی۔ جب میں نے یہ لینا اس کے بارے میں فرسٹ کلاس گئی، پڑھا، اسٹارٹ لیا، نہیں آتا تھا کچھ سمجھ میں، بہت مشکل سے فرسٹ سیمسٹر گزارا، بہت مشکل سے سیکنڈ سیمسٹر گزارا، آہستہ آہستہ خود کو سمجھنے کی کوشش کی کہ اب تو میری لائف کا یہ پارٹ ہے، اب مجھے کرنا ہے کچھ اور اس کے بارے میں ہی کرنا ہے، تو پھر کیوں نہ اس کے اوپر ہی کام کیا جائے۔ پھر فرسٹ سیمسٹر نکل گیا، سیکنڈ سیمسٹر نکل گیا، تھرڈ سیمسٹر آ کر اس کو میں نے اپنی ڈیلی لائف میں، ڈیلی فیملیز میں اس کو میں نے لینا شروع کیا کہ یار یہ ہے کیا، میں اس کو کر کیا سکتی ہوں اس سے، اپنی فیلڈ کو اپنی ہی لائف پر، اپنی ہی فیملیز پر، اپنی ہی اس پر میں نے کام کرنا شروع کیا۔ پھر اب ففتھ سیمسٹر میں، اب ماشاء اللہ میں ففتھ سیمسٹر میں ہوں، انشاءاللہ تھرڈ سیمسٹر کے بعد ڈگری بھی ملے گی سائیکالوجی کی، تو آگے بھی پڑھیں گے انشاءاللہ۔ تو یہ کہ مجھے کسی چیز کی اویئرنیس نہیں تھی، کوئی آپشنس نہیں رکھے تھے اپنے لیے، تو میرا اب ففتھ سیمسٹر ہے تو اپنی یہ چیز مجھے لگتی ہے کہ یار ہاں میرے اندر اپنی اسکلس کو اس وقت پہچاننے کی وہ نہیں تھی کہ میں اب کیا ہوں میں، لیکن جب میں نے یہ فیلڈ چوز کی، اس فیلڈ کے بعد مجھے یہ محسوس ہوتا ہے، اور اس فیلڈ کے بعد مجھے لگتا ہے کہ اس سے بیٹر آپشن میرے لیے نہیں تھا کہ میں کوئی اور کچھ پڑھتی، کیونکہ اس میں آ کے مجھے میرے اسکلس پتہ چلے، اس آ کر مجھے پتہ چلا کہ ہاں میں اس سے کس طرح لوگوں سے انٹریکٹ کر سکتی ہوں، میں کیسے لوگوں کے ساتھ کاؤنسل کر سکتی ہوں، میں کیسے لوگوں کے ساتھ ان کی میں نے پرابلم سولو کر سکتی ہوں، میں کس طرح کام کر سکتی ہوں، جو کہ مجھے پہلے نہیں آتا تھا، جو مجھے پہلے نہیں پتہ تھا، وہ مجھے آ کر پتہ لگا، کچھ انفارمیشن ملی، کچھ اویئرنیس ملی، کچھ خود نے کام کیا، خود ریسرچز کی، کبھی کچھ آرٹیکل پڑھ لیا، کبھی کیا کر لیا۔ تو میری اس مین فوکس میرا اس سے آپ کو بتانے کا اور میری ویڈیو کے تھرو یہ انفارمیشن پاس کرنے کا صرف یہی ہے کہ آپ آنے والے جو بھی اسٹوڈنٹس ہیں، آنے والے جو بھی جنریشن ہے، انشاءاللہ یہ ویڈیو بہت زیادہ ہوپس ہو کہ آگے جائے اور اس کو دیکھا جائے بہت زیادہ، تو اسٹوڈنٹس اس پر کام کریں کہ وہ اپنے لیے آپشنس رکھیں اپنی لائف کے اندر۔ ایک ہی سیٹ بنا کر نہیں بیٹھنا چاہیے ہمیں کہ ہمارے لیے یہ ہے تو اس کے بعد کچھ نہیں، ہماری لائف میں بہت چیزیں ضروری ہیں اور ہمیں اس کے لیے آپشنس ضرور رکھنے چاہیے۔ جیسے کہ اگر آپ کو ڈاکٹر بننا ہے تو ڈاکٹرس کی بہت ساری فیلڈ ہیں جس کو آپ کو سرچ کرنا چاہیے، اس کے بارے میں اویئرنیس لینی چاہیے، اس کے بارے میں آپ کو نالج ہونی چاہیے تاکہ آپ کو کبھی وہ کام آئے۔ آپ ایک ہی چیز پہ رہیں گے تو آپ کو لگے گا کہ ہمارے لیے صرف یہی بیٹر ہے اور ہم اس کے آگے کچھ نہیں کر سکتے، لیکن اگر ہماری لائف میں جب آپشنز ہوتے ہیں اور ہمیں جب ایک ہم اس کو بہت اچھے سے اس پہ کام کر سکتے ہیں۔